सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर था। एक नौजवान था, वो बदबख्त अपनी बूढ़ी माँ को अजियत दिया करता था, अपनी बूढ़ी माँ को तरह तरह की तकलीफें दिया करता था, अपनी बूढ़ी माँ को गालियाँ दिया करता था वो बदबख्त। एक दिन किसी शख्स ने जाकर हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बताया, कहा हज़रत यहाँ एक बदबख्त है, वो अपनी बूढ़ी माँ को हर वक्त तड़पाता रहता है, हर वक्त सताता रहता है। वो बदबख्त अपनी बूढ़ी माँ को अजियत देता है, गालियाँ देता है। सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब सुना कि कौन सा ऐसा बदबख्त कमीना शख्स है जो हर वक्त अपनी बूढ़ी माँ को सताता रहता है, सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया उस कमबख्त को मेरे पास बुलाओ। वो बदबख्त सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के यहाँ हाजिर हुआ। जब हाजिर हुआ तो सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या किया, एक पानी की भरी मशक उठाई, उसके पेट के यहाँ बाहर बांध दी। पानी की भरी मशक उसके पेट के बाहर बांध दी, उस बदबख्त के पेट के बाहर से बांध कर सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया अब जाओ वापस अपने घर में, याद रखना ये जो पानी की भरी मशक है इसी के साथ ही तूने सोना है, इसी के साथ ही तूने उठना है, बैठना है, इसी के साथ ही खाना खाना है, पानी पीना है। इसको हटाना नहीं, इसको खोलना नहीं। ये जो पानी से भरी मशक है ये तेरे पेट के साथ ऐसे बंधी रहे, इसी के साथ ही तूने सोना है, जागना है, खाना है, पीना है, इसको हटाना नहीं। अगर हटाओगे तो याद रखना तुम्हें सख्त सजा दी जाएगी। ये बदबख्त नौजवान वापस अपने घर में गया, उसी मशक के साथ ही ये बदबख्त सोया, उसी मशक के साथ ही इसने खाना खाया, पानी पिया, बैठा, चला फिरा। अब एक दिन ही गुजरा था कि दूसरे दिन ये बदबख्त कमीना नौजवान अपनी उसी बूढ़ी माँ को लेकर चीखता हुआ सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के यहाँ हाजिर हुआ। हाजिर होकर कहता है हजरत मुझे माफ कर दे, आइंदा मैं अपनी माँ को गालियाँ नहीं दूंगा, आइंदा अपनी माँ को नहीं सताऊंगा, नहीं तड़पाऊंगा। हजरत ये जो मशक बाहर बंधी हुई है इसने तो एक दिन का मेरा जीना हराम कर दिया है। अल्लाह अकबर। ना तो मैं सुकून से सो सका, ना तो मैं उठ सका, ना तो खा सका, ना तो सुकून से पी सका, ना तो किसी से बात कर सकता हूँ। खुदा के लिए ये अजाब हटा दे, आइंदा मैं अपनी माँ को गालियाँ नहीं दूंगा, अपनी माँ को सताऊंगा नहीं, अपनी माँ को तड़पाऊंगा नहीं। हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आंखें आंसुओं से भर गईं। आप रोकर फरमाने लगे ओ बदबख्त, तू एक दिन के लिए अपने पेट के बाहर पानी की भरी मशक बांधना बर्दाश्त नहीं कर सका और तेरा उठना महाल हो गया, तेरा बैठना महाल हो गया। ना तो तू चैन से कुछ खा सकता था, ना ही तू चैन से पी सकता था, ना तो सो सकता था। एक दिन की ये मुशक्कत तू बर्दाश्त नहीं कर सका। सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस बूढ़ी माँ की तरफ इशारा करते हुए फरमाया बदबख्त, इस बूढ़ी माँ ने तुझे पेट के बाहर से नहीं बल्कि पेट के अंदर इतने ही वजन में जितनी तूने ये मशक उठा रखी है, इतने ही वजन में इस बूढ़ी माँ ने 9 माह तक तुझे पेट के अंदर रखा है। ना तो बूढ़ी माँ सुकून से चल सकती थी, ना तो ये सुकून से सो सकती थी, ना तो ये सुकून से खा सकती थी, ना पी सकती थी, ना चल सकती थी, ना फिर सकती थी। जब 9 माह पूरे हुए तो फिर तू इस अपनी बूढ़ी माँ को मौत की सी अजियत देकर पैदा हुआ। जब तू कम वक्त पैदा हुआ तो ये बूढ़ी माँ अपनी रगों से खून निकालती रही, तेरी रगों में डालती रही, खुद कमजोर होती गई, तुझे ताकतवर बनाती गई। 2 साल तक तूने इसका खून पिया, उसके बाद भी
یہ بڑی ماں اپنے منہ سے نوالا نکال کر تیرے منہ میں ڈالتی رہی، اپنی بھوک برداشت کر کے تیرا پیٹ پالتی رہی۔ آج جب تو جوان ہوا تو اس کا شکریہ ادا کرنے کے بجائے وہ بدبخت تو اسے اذیتیں دے رہا ہے، اس کا شکریہ ادا کرنے کے بجائے تو اسے طرح طرح کی تکلیفیں دے رہا ہے، تو اسے گالیاں دے رہا ہے۔ اور کم وقت، کیا تو میرے کریم نبی کا وہ فرمان بھول گیا ہے؟ جب میرے کریم نبی مسجد میں آئے تو آتے ہی میرے کریم نبی ایسے ہی زار و قطار رونے لگے کہ آنکھیں خون کے آنسو بہانے لگی۔ آپ رو رہے تھے تو میں نے پوچھا حضور خیر تو ہے؟ آج آپ کچھ زیادہ ہی رو رہے ہیں۔ تو آگے میرے حضور علیہ السلام نے فرمایا عمر آج مجھے میری ماں یاد آ گئی، آج مجھے میری ماں یاد آ گئی، اس لیے آنکھیں چھم چھم برسنے لگ گئی۔ کہا عمر کاش میری ماں زندہ ہوتی، میں نماز میں اللہ کے حضور کھڑا ہوتا، ماں آواز دیتی ہو بیٹے محمد، میں نماز چھوڑ کر دوڑ کر ماں کے پاس چلا جاتا اور دنیا والوں کو بتاتا کہ ماں کی عظمت کیا ہوتی ہے۔ یہ کہنے کے بعد حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ رو بھی رہے تھے، ساتھ میں غصے کی حالت میں فرما بھی رہے تھے، اور بدبخت آج کے بعد اگر تو نے اپنی بڑھی ماں کو ستایا، پھر سے اگر تو نے گالیاں دی تو یاد رکھنا تیری یہ گندی زبان کھینچ کر گندگی میں پھینک دوں گا۔ جوانوں، خدا کے لیے اپنے والدین کو ناراض مت کرنا۔ میاں خوش نہیں کر سکتے تو نہ کرنا، ناراض بھی نہ کرنا۔ سکھ نہیں دے سکتے تو نہ دینا، دکھ بھی نہ دینا۔ اللہ اکبر، خوشی نہیں دے سکتے تو نہ دینا، خدا کے لیے غم بھی نہ دینا۔ نفع نہیں دے سکتے تو نہ دینا، نقصان بھی نہ دینا۔ جوانوں، جس نے اپنے والدین کو راضی رکھا اس نے خدا کو راضی رکھا، اس نے اپنے رسول کو راضی رکھا۔ جس نے اپنے والدین کو ستایا، جس نے اپنے والدین کو تڑپایا، یاد رکھنا نہ تو تمہاری نمازیں قبول ہوں گی، نہ تو روزے قبول ہوں گے، کچھ بھی قبول نہیں ہوگا۔ اور جب اللہ بھی راضی نہیں ہوگا پھر جتنے سجدے کرو کر لو، اپنے والدین کو راضی کرنے کی کوشش کریں صاحب، اللہ بھی راضی ہو جائے گا، اس کا رسول بھی راضی ہو جائے گا۔